अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िलहज्जा की 10 रातें, 10 वसीले और 10 हाजतें। आज ज़िलहज्जा यानी पहले अशरे का पहला दिन है, जिसके बारे में कुरान पाक में इन 10 रातों की अल्लाह पाक ने कसम उठाई है। वल फज्र व लयालिन अश्र, अल्लाह पाक ने इन 10 रातों की कसम है। कितनी अहम होंगी, कितनी मुबारक होंगी, और इनके अंदर क्या तासीर और क्या कमाल होगा, जिसकी कस्में मेरे रब ने उठाई हैं। और मेरे रब ने इनकी कस्मों को उठाया है, और अल्लाह पाक का निज़ाम चलता है बरकतों का, खैरों का, राहतों का, रहमतों का, आफियतों का। आए इन 10 रातों में जो हमसे हो सकता है वो मयस्सर, जो मेहनत, जो कोशिश, और इंशाअल्लाह रब सच्चा, रब के वादे सच्चे, और अल्लाह अपने सच्चे वादे पूरे करके दिखाता है। तो ज़िलहज्जा की इन 10 रातों में हर रात में एक ख़ास हाजत अपने दिल में रखकर प्रोग्राम में शामिल होंगे। हम हर रात अल्लाह पाक जल्ल शानहू की बारगाह में एक बड़ा वसीला पेश करेंगे, और वसीला अल्लाह की बारगाह में पेश करें, अल्लाह हाजतें कबूल फरमाते हैं। इन मुबारक रातों और मुबारक हस्तियों के वसीले से हमारी हाजत पूरी होंगी। हज़रत जाबिर फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 10 रातों की कसम से मुराद ज़िलहज्जा के 10 दिन हैं, और 10 रातें तो हैं ही। और एक और रिवायत में मेरे आका ने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि तमाम महीनों में सबसे बड़ा शर्फ यानी सबसे अजमत वाला महीना ज़िलहज्जा है। और अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम की तौबा इन 10 रातों में कबूल फरमाई, और 10 रातों में जन्नत से तशरीफ़ लाए ज़मीन पर 300 साल का रोना, तौबा कबूल हुई। मैदान आरफात में आदम और हव्वा की मुलाकात, आदम अलैहिस्सलाम को तन्हाई महसूस होने पर उनको काबा बनाने का हुक्म देना, और फिर अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने ये ख़ास तोहफ़ा अता फरमाया जो आदम अलैहिस्सलाम की दुआ है, और बहुत ताकतवर है ये दुआ। अब मेरे साथ पढ़ेंगे, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। इस दुआ में आजिज़ी है, नियाज़मंदी है, जो अल्लाह को बहुत पसंद है। मग़फ़रत और अल्लाह पाक के सामने अपना कसूरवार होना और उसका इतराफ़ करना, और तीसरा अल्लाह पाक से रहम की दरख्वास्त करना। जो रहम की दरख्वास्त करता है, जो मग़फ़रत की दरख्वास्त करता है, और अब उसके फ़ज़ल और करम की दरख्वास्त करता है, उसे मिलता है और वो पाता है। सामीन, आप इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करें, मैं भी, आप भी इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करें। हम अल्लाह से ये दुआ फिर पढ़ेंगे और 3 दफ़ा पढ़ेंगे। इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करेंगे जो मैंने आपके सामने अर्ज़ की। आए मैं वो तीनों चीज़ें फिर दोहराता हूँ। वो तीनों चीज़ें, नंबर 1 इसमें आजिज़ी, नियाज़मंदी, जो अल्लाह को बहुत पसंद है। और नंबर 2 अल्लाह पाक जल्ल शानहू की बारगाह में दूसरी चीज़ मग़फ़रत का तलब करना, अपने आप को कसूरवार होना और इसका एतराफ़ करना। और अगली चीज़ अल्लाह से रहम की दरख्वास्त करना, जो मेरे रब को बहुत ज़्यादा पसंद है, और अल्लाह रहम को बहुत ज़्यादा पसंद करता है। अब हम इन तीनों चीज़ों का तसव्वुर करेंगे और ये दुआ 3 मरतबा दोहराएंगे। आए मेरे साथ दोहराएंगे, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। और ये बहुत मुबारक अमल है, बहुत मुबारक अमल है जो आपने अभी किया है। और इसी ज़िलहज्जा में सहाबी रसूल हज़रत साद बिन मुआज़ का भी विसाल हुआ है। आज हम उन्हें भी आमाल का हदिया पेश करेंगे। आए आज का ख़ास इस्म आज़म, आज का ख़ास ज़िक्र
جس کے وسیلے سے دعا مانگیں گے تو اللہ پاک دعا قبول فرمائیں گے۔ وہ آج کا ذکر ہے یا منیلو یا مکیلو، اے بخشنے والے، اے معاف کرنے والے۔ اب ہم ان ہستیوں کو ہدیہ دیں گے، آدم علیہ السلام کو اور حضرت سعد کو۔ اب ان کو ہدیہ دینے کے لیے ہم نے صرف 11 دفعہ پہلا کلمہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اور فرمایا جو ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے زمین سے لے کر آسمان تک سارا خلا نیکیوں سے بھر جاتا ہے، اور جو ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے وہ سارا ترازو قیامت کے دن کا جتنا بھی ترازو ہے وہ سارا کا سارا بھر جاتا ہے اور خطائیں مٹ جاتی ہیں۔ جو ایک دفعہ کلمہ پڑھتا ہے عرش الہی میں نور کا ایک ستون ہے، وہ ہلتا ہے، میرا اللہ باوجود جاننے کے پوچھتے ہیں اے ستون تو کیوں حرکت میں؟ اے اللہ زمین پہ تیرے بندے نے کلمہ پڑھا۔ آئے ہم کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، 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 لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ ہم نے ان ہستیوں کو یہ کلمے کا ہدیہ دیا، اور اس کے بعد ہم ایک عمل کریں گے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ ہر روز ایک چھوٹا سا نوٹ، 10 روپے ہیں، 1000 روپے ہیں، 1 روپیہ ہے، کوئی چھوٹا سا نوٹ اپنے پاس رکھیں۔ آج بھی یقیناً آپ کے پاس پڑا ہوگا، آپ نے سامنے رکھا ہوا ہے، اور اس پہ دم کرنا ہے، اور دعا کے بعد اس نوٹ کو پورے جسم پہ ملنا ہے۔ ایسا بھی کر سکتے ہیں ایک ہی نوٹ گھر کے تمام افراد ناف کے اوپر پورے جسم پہ ملیں۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ ہر فرد کا اپنا نوٹ ہو، جیسے سہولت ہو، اور یہ نوٹ پھر جمع کرنا ہے۔ اس نوٹ سے یعنی اس کیش پیسوں سے 10 دنوں کے بعد، یہ روز جمع کرنے ہیں، 10 دنوں کے بعد ان پیسوں سے باجرہ، چاول، شکر، گوشت، کوئی بھی چیز لے کے اور بے زبانوں کو کسی پاک، صاف، کھلی جگہ پر بے زبانوں کو ڈالیں گے اور ان ہستیوں کو ہدیہ کریں گے۔ غنیت الطالبین میں شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے، ان دنوں میں جس نے بھی صدقہ کیا گویا اس نے انبیاء کی سنت کو زندہ کیا۔ جس نے بھی صدقہ کیا، آئیں یہ دعا کرتے ہیں۔ اور آج کے دن کا ہمارا جو لفظ ہے وہ بہت طاقتور اسم اعظم ہے۔ اس اسم اعظم کو تصور میں رکھ کے، اس اسم اعظم کو سامنے رکھ کے، یا منیلو یا مکیلو، ہم اس کے وسیلے سے دعا مانگتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یا منیلو یا مکیلو، یا منیلو یا مکیلو، اے بخشنے والے، اے معاف کرنے والے، یا منیلو یا مکیلو، اے بخشنے والے، اے معاف کرنے والے، اے رحم کرنے والے، اے کرم کرنے والے اللہ۔ ان 10 راتوں میں جو برکات ہیں، ان 10 راتوں میں جو ثمرات ہیں، ان 10 راتوں میں جو خیریں ہیں، ہم سب کو عطا فرما، ہم سب کو عطا فرما۔ برکتیں بھی، خیریں بھی، عطائیں بھی، عافیتیں بھی ہم سب کو عطا فرما۔ تو کریم ہے، کرم کے دروازے کھول دے، رحم کے دروازے کھول دے، کسی کو محروم نہ فرما، سب کو عطا فرما، کسی کو محروم نہ فرما، سب کو عطا فرما۔ مغفرت، عطا اور عافیت، مغفرت، عطا اور عافیت، دنیا آخرت کی ساری خیریں عطا فرما۔ اے اللہ ہماری ہر دعا کو فرشتوں کی آمین میں شامل فرما۔ جو تیری بندیاں بندے جہاں بیٹھے دعاؤں پہ آمین کہہ رہے، اے اللہ ان کی آمین قبول فرما، ان کی حاضری قبول فرما، سب کے لیے مغفرت، راحت اور رحمت اور کرم کرتے۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم الراحمین۔
اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اب کریں YouTube چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کروائیں۔ آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کے دکھ ڈالے گا۔